अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके साथ में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। नाज़रीन, जिस तरह से गुज़िश्ता शब मुबाहिसा में हमने बात की थी कि जो बातचीत इस्लामाबाद में हुई है, हो रही है, वो अगरचे एक अच्छी पेशरफ्त रही, लेकिन इसके कामयाब होने से या फिर फौरी तौर पर नताइज बरामद होने के हवाले से गैर यकीनी सूरत हाल बनी हुई है। चुनाचे वही हुआ कि बग़ैर किसी नतीजे के या फिर मुकम्मल तौर पर इत्तेफाक के बातचीत ख़त्म हुई। फ़िलहाल जो इस्लामाबाद में हुई थी यानी मुनक्किद हुई थी, जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान ने की, इस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि मुआहदा नहीं हो सका तो क्या मामलात रहे, और अगर क्या हुआ तो किन बातों पर हुआ, और इसके साथ साथ जंग बंदी के हवाले से अब सवाल ये उठ रहा है कि जो जंग बंदी से इत्तफाक किया गया था, भले ही 2 हफ्तों की सही, क्या वो बरकरार रहेगी या फिर जंग दोबारा शुरू होगी, हमले दोबारा शुरू होंगे। और दोनों वफूद, चाहे वो ईरान का हो या फिर अमेरिका का, दोनों वापस हो चुके हैं। पाकिस्तान का दोनों ने शुक्रिया अदा किया, बिलखुसूस ईरान ने काफ़ी पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया, और पाकिस्तान ने भी दोनों ममालिक से कहा है कि वो जंग बंदी को बरकरार रखें ताकि मज़ीद आने वाले दिनों में इस हवाले से कोई पेशरफ्त अमन के हवाले से हो सके। इस पर हम बात करेंगे। दूसरा हमारा मौजू है हुमायूं कबीर और मगरबी बंगाल के इंतखाबात और इंतखाबी सरगर्मियों के हवाले से उठने वाले जो कुछ मामलात हैं, सवालात हैं, इस पर हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ डीलिमिटेशन और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से हर सरकार वुमेन रिजर्वेशन के हवाले से बात करती रही है। बिलखुसूस मोदी सरकार की बात करें तो इनके तो बहुत ही अलग अंदाज के दावे हैं। लखपति दीदी के नारे इस वक्त गूंज रहे हैं, और यहाँ तक कि प्रधानमंत्री ने ये भी कह दिया कि हमने ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से बिल को मुतारफ़ कर दिया, लेकिन ये जो अपोजिशन है, कांग्रेस है, ये इसको नहीं चाहते कि वो आगे बढ़े। इस पर हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ नीतीश कुमार जो मुसलसल मुसलसल चीफ मिनिस्टर रहे बिहार के, लेकिन बहरहाल उम्र का तकाजा कहें या फिर क्या कहें, बहरहाल इनकी माजूली हुई, हम ये कह सकते हैं। और फिर इसके बाद राज्यसभा की रुकनियत और हल्फ बर्दारी, बहरहाल इनका ये जो सफ़र रहा है, इस पर भी इख्तिसारन बात करेंगे। और उसके बाद आखिर में तेलंगाना का रुख करेंगे। तेलंगाना में हाइड्रा की कार्रवाइयों की बात करेंगे, और इसके साथ साथ SIR के प्रोसेस के हवाले से भी, चूँकि आपकी जानिब से बहुत सारे सवालात अब भी हो रहे हैं, तो इस पर भी ज़रूर आपके सवाल भी लेंगे और उस पर रोशनी भी डाली जाएगी। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सियासी तजियाकार M.A. माजिद साहब। मैं माजिद साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आपके कॉल्स प्रोग्राम में शामिल हम करेंगे। इससे पहले हम आगाज़ करते हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाली बेनतीजा बातचीत जो इस्लामाबाद में हुई। जी माई साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया। यकीनन दो हरीफ जो जंग ज़दा एक दूसरे को पर जो हमला करने वाले, तो उनके दरमियान बातचीत हुई। 21 घंटों तक इनके नेगोशिएशन रहे। हफ्ता यानी जुमे की शब से हफ्ता पूरा कल, और आज सुबह ये खुलासा हुआ कि कोई माहिदा नहीं हो सका। और वैसे इम्कान भी यही माना जा रहा था कि कोई माहिदा नहीं होगा, चूँकि दोनों की शराइत, हालांकि थोड़ी लचकदारी हुई है हर दो तरफ से, लेकिन बाज़ उमूर पर, जैसे कि आबनाए हुरमुज़ का जो मुस्तक़बिल है उसके बारे में जो है बात नहीं हो सकी। अमेरिका का मौक़िफ़ ये है कि अमेरिका ने जो डिप्लोमेटिक ज़बान इस्तेमाल की, कहा कि कोई माहिदा नहीं हुआ है, लेकिन बातचीत फ़ेल का जिक्र नहीं किया गया। तो इससे उम्मीद होती है कि शायद और ये सिलसिला आगे भी चल सकता है। और इसी तरीके की उम्मीद ईरान ने भी की है कि हाँ, हम बराबर अमन की राह के लिए, हमारी जो मुज़ाकरात का अगर होता है तो हम इसमें बराबर हैं, लेकिन हम अपनी जो शराइत रखे हुए हैं उसको शायद हमारे फ़रीक़ सानी ने समझने में शायद हमको नहीं समझ पाए, और हम शायद उन्होंने, हम जो इजहार कर रहे थे कि हमको जो एतमाद इनसे मिलना चाहिए था, वो एतमाद हमको नहीं मिल पाया। फिर भी एक तरीके से, अब आप देखिए, पहले तो ये हुआ था, इनकी जो बातचीत का जो मौक़िफ़ था, अलहदा बातचीत हुई, उसके बाद पहली मरतबा दो बदो बातचीत भी हुई। तो ये एक बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ कि वरना ये एक दूसरे की सूरत देखना या एक दूसरे के साथ कुछ एक टेबल पर आना इनके लिए मुमकिन नहीं था, क्योंकि जिस किस्म के जो कुछ अमेरिका ने ईरानियों के साथ जो कुछ किया, आप देखिए, जब इनका फ़्लाइट आया जुमे की शब
جب فلائٹ ان کا آ رہا تھا تو اس میں ان بچیوں کے ناب کی جو بچیاں تھیں جو شہید کر دی گئی تھیں 170 کے قریب، ان کے بیگ رکھے ہوئے تھے، ان کی تصاویر رکھی ہوئی تھی. تو یعنی ایک غم، ایک بڑا جو ہے غم و الم کا جو ہے یاد کو تازہ کرتے ہوئے وہ آئے کہ دیکھو یہ دنیا، یہ بھی دیکھیں ہمارا. چونکہ اسلام آباد میں پوری دنیا کا فوکس ہو رہا ہے، پوری دنیا کے جو ہے میڈیا کے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو انہوں نے ایک جھلک دکھائی کہ دیکھو ہم وہ چیز کو نہیں بھول پائیں گے کہ اس طریقے سے انسانیت کے خلاف یہ درندگی کی گئی تھی. تو ایک میسج انہوں نے دیا، ساری دنیا کو دیا. اور یہ بات کا امکان بھی تھا کہ ایک طرف 15 نکاتی پروگرام تھے امریکہ کے، دوسری طرف 10 نکاتی پروگرام تھے ایران کے، اور دونوں میں یعنی یکسانیت کرنا. یہ البتہ یہ ضرور ہوا ہے کہ 2-3 پوائنٹس کے اوپر اتفاق ضرور ہوا، جیسا کہ نیوکلیئر انریچمنٹ کی جو بات تھی اور نیوکلیئر جو ہے اسلحہ کی تیاری کے بارے میں تھی، کہ ایران نے یعنی بالکل کہا جائے کہ ہماری جو نیوکلیئر صلاحیتوں کا ہمارے جو تجربہ ہے وہ امن کے لیے ہے، نہ کہ جو ہے بم بنانے کے لیے. تو اس میں انہوں نے کہا کہ چلو یہ ایک پوائنٹ تو ہم کے لیے اچھا ہوگا، اور 1-2-3 پوائنٹس اور بھی ہوئے. لیکن جو اتفاق رائے نہیں ہوا وہ بیروت یعنی لبنان کو بھی اس میں شامل کرنا، آبنائے ہرمز کو اور دوسرے ان کے جو اساسجات ہیں وہ کرنے کو. تو کئی ایک چیزوں میں اختلاف ہوا ہے، لیکن یہ ایک بات ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے سامنے آئے. بہت بڑی بات ہے 79 کے بعد اس طریقے کا جو ہے 1979 کے بعد اس طریقے کا ہونا. یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ چلیے ٹھیک ہے، امن کی راہ میں کم از کم ایک چھوٹی سی بھی ٹھیک ہے کہ امن ہوگا نہیں ہوگا. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ٹھیک ہے اگر اس مرتبہ اگر شدت ہوتی ہے تو یہ شدت پوری دنیا کے لیے مشکل ہوگی. یہ بہت ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہی وجہ ہے کہ ساری دنیا کا جو نظریں اسلام آباد پر لگی ہوئی تھی. ٹھیک ہے آپ اسلام آباد کو یا پاکستانی رجیم کو جو بھی آپ پسند کریں نہیں کریں وہ سوال الگ ہے اپنا، لیکن ایک مقام کا جو تعین جو کیا گیا اس مقام کے حوالے سے ساری دنیا کا فوکس رہا. اس لیے رہا کہ ساری دنیا متاثر ہونے والی. اگر امن کی راہ ہوتی تو ساری دنیا میں خوشی ہوتی ہے، اگر امن نہیں ہوگا پھر سے جنگ کی بھی بات ہوگی تو یہ ساری دنیا اس کی لپیٹ میں آ سکتی ہے. جی پہلے کالر ہمارے ساتھ اس وقت جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. اچھا بھائی، السلام علیکم. السلام علیکم باخر بھائی. وعلیکم السلام. ماجد بھائی کو میرا سلام. بہت وعلیکم دنوں سے میں السلام. فون جی نہیں کرا تھا بھائی. ذرا خاصی بھائی میں ذرا پڑھا لکھا نہیں ہوں، معافی چاہتا ہوں. کبھی کچھ مجھ سے غلطی جہالت پڑنے میں تو معافی چاہتا ہوں. میرے 2 سوال ہے صاحب. سب سے پہلے میں ٹرمپ صاحب آتے کیا بولا تھا صاحب، یہ ٹرمپ صاحب آگے پورے دنیا کو تباہ کر دیں گے. جی اور میں پہلے بولا تھا دیکھو کیونکہ مودی صاحب جیسا ہندوستان کو تباہ کر دیا نا، ٹرمپ صاحب بھی اسی کریں گے. اور اتنے جھوٹے ہیں اور ناچ رہے ہیں، لحاظ کر رہے ہیں معصوم بچوں کو مار کے، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور کوئی پورے مسلمان ہے سو اپنے مسلمان ٹرمپ صاحب تو دبئی والے، سعودی والے، قطر والے اور اپنے کویت والے سب جنے ان کو لے کے باڈی گارڈ بنا کے فوج کو رکھے. صرف ایران والے حملہ کرتا تھا تو نہیں بچا پھر فوج ان کی. تو کیا پتا ان کو رکھتے ان کو خالی کے لیے کھلا کے پیسے پریشان پورا خرچہ کرتے ہیں. انہوں مسلمانوں کے دوست نہیں ہوتے، مسلمانوں کے دشمن ہے ٹرمپ صاحب. اور معصوم بچوں کو مارے تو میں رو لیا صاحب. اسکولوں کے بچوں کو مارنے کا حکم، لڑو نا دم ہے تو بارڈر پہ لڑو نا، ایران کی فوج سے لڑو نا. دم یہ پیچھے بھاگ کے چوروں کے سرکار اپنے افغانستان میں ایسی کرے. اور یہاں پر ہندوستان کے اپنے تلنگانہ کے سی ایم صاحب کیا کریں، ایسے وعدے کریں کہ وہ کرتا ہوں یہ کرتا ہوں سب کرتا ہوں. پہلے 6 وعدے پورے کرنا تھا. ہم بلائن لوگوں کو 2000 وظیفہ پڑھاتے بولے تھے، اور عورتوں کو جنوں کو 4000 2000 بڑھاتے بولے تھے، اور دوسرے عورتوں کو 2500 روپے دیتے بولے تھے، اور پھر اور آنگن والی عورتوں کو پیسے بڑھاتے بولتے ہیں. 100 وعدے پہلے پورے کرو بولو صاحب، پورے کر کے دوسرے کام کرو بولو کہ کیا اصلی کو دیکھو بنا رہے ہیں. جیسا ٹھیک. جی بھائی دیکھیے اب جہاں تک بین الاقوامی صورتحال ہے، یقیناً ٹرمپ کے بارے میں آپ نے جو بات کہی ہے، ٹھیک ہے ان کی جو پالیسیاں ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے دنیا بالکل جو ہے پریشانی ہو رہی دنیا کو، تجارتی سطح پر بھی اور دیگر سطح پر بھی. خیر اب ان کو مودی سے کمپیئر کیے، مودی کا معاملہ الگ ہے. خیر بہت سی چیزیں دونوں میں مشترکہ بھی ہیں، ایسا نہیں ہے. رہی بات تلنگانہ کی، جو ہے تلنگانہ میں جہاں تک ہے ویلفیئر کا جو معاملہ ہے وہ پوری طریقے سے مکمل نہیں ہوا. یقیناً آپ کی جو بات صحیح ہے، خاص کر جو پینشن میں جو رقمی اضافے کی بات تھی اور پھر دیگر جو اسکیمات ہیں، 6 گارنٹیاں دی گئی تھیں اس میں سے کچھ تو ہو رہی ہیں، ایسا نہیں ہے. جیسا کہ خواتین کو بسوں میں جو ہے مفت سفر کے دی جا رہی ہے، گیس کی ہو رہی بھی ہے، سبسڈی بھی چل رہی ہے. اور جو لوگ اویل نہیں کر رہے ہیں، جن کے نئے راشن کارڈ آئے ہیں وہ برابر اویل کریں. نئے راشن کارڈ بھی جاری ہوئے ہیں،
لیکن ابھی بھی بہت سی چیزیں، خاص کر اسکالرشپ کا معاملہ، فیس ریمبرسمنٹ کا معاملہ، یہ بھی چل رہا ہے، اور حالیہ اسمبلی کے جو سیشن ہوا ہے، جو اجلاس ہوا ہے، اس میں یہ باتیں سامنے آئی ہیں. تو دیکھتے ہیں. خیر نئے بجٹ میں تو اس کا کچھ پروویژن رکھا گیا ہے، یہ ویلفیئر کے بارے میں جو آپ موضوع اٹھائے ہیں. تو ہو سکتا ہے دیکھیں یہ اس پروویژن کے تحت یہ پیسے ریلیز ہوتے ہیں نہیں ہوتے، یا اس میں اضافہ ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے. بالکل. ایک اور کالر ہمارے ساتھ اس وقت جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، کون کہاں سے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، آپ کی آواز آ رہی ہے. کون کہاں سے؟ جی میں سکندرآباد سے بات کر رہا ہوں، عبدالرحیم. جی عبدالرحیم صاحب، سوال. میں سکندرآباد سے بات کر رہا ہوں. وہ ایس آئی آر کے بارے میں ہم نے فارم نکال لیے آن لائن سے. لسٹ میں بھی جو ہے ہمارے پورے نام ہے، والد، والدہ کا. جی. والدہ، بہنا، بیوی کا، سب کا ہے. اب وہ فارم ہم فل اپ کر کے رکھ لینا کیا گھر میں؟ ٹھیک ہے، ماجد صاحب بتائیں گے آپ. جی بس. اب دیکھیے بلاک لیول آفیسر BLOs وہ آپ کے گھر پر آئیں گے اور جانچ کریں گے کتنے لوگ ہیں. کچھ لوگ بعض ہیں جن کے جو ہے سب لوگ موجود ہیں نہیں ہیں، یا کوئی ان میں کوئی دوسری طرف منتقل ہوا ہے نہیں ہے، اس کی جانچ کریں گے. تو یقیناً جب وہ آئیں گے تو وہ چیزیں جو ہے آپ بالکل سب ہیں، سبھی حیات میں ہیں، یا پھر کوئی دوسری طرف مائگریٹ تو نہیں ہوئے، وہ چیزیں ان کو بتا دیجئے یہ چیزیں ہیں، تو آپ کا بالکل اپروو ہو جا سکتا ہے. ٹھیک. ایک اور کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. یہ وعلیکم شمالی السلام. ہند اور انٹرنیشنل لیول پہ جو خبریں آ رہی ہیں مسلمانوں کے لیے تکلیف دہ ہے، مگر میں گھر کی بات کر رہا ہوں. کب ہماری تہذیب تمیز آ جائے گی؟ تو 11:30 بجے رات کو باجا بجتا ہے اور 2-2:30 بجے تک پٹاخے کھل جاتے ہیں. کب لوگوں کا زمین جاگے گا؟ دوسری اہم بات یہ ہے شاکر فیبروری اور مارچ کا شاکر مہینہ صاحب ایگزام کا. شاکر صاحب، فیبروری اور آواز مارچ کا آواز مہینہ. آواز آپ کی بالکل لو لیول میں آ رہی ہے، بالکل واضح اب میں سمجھ. سن رہا ہوں نا صاحب، میری آواز ٹی وی پہ آ رہی ہے. نہیں آپ ناراض نہ ہوں. دیکھیں میں آپ کی بات نہیں آ رہی کیونکہ دوسرے کالس آئے اور باضابطہ آواز آئی. آپ کے پاس سے کچھ شاید نیٹ ورک کا پرابلم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی آواز ہوتا یہ کہ انتہائی دھیمی آتی ہے. وہ جو آپ ٹی وی پہ سن رہے ہیں وہ یہاں سے جو جانے والی ہے آواز، لیکن اسٹوڈیو میں آپ کی آواز اکثر و بیشتر جب بھی آپ کرتے ہیں بہت ہی دھیمی، بالکل کمزور. شاید نیٹ ورک پرابلم ہوتا ہوگا، تو اس لیے کریں یہ دوبارہ آپ کوشش کریں تھوڑا سا زور سے بولیں تاکہ واضح آپ کے جملے جو ہیں ہم کو سمجھ میں آ سکیں. اور آپ ہمارے ریگولر کالر ہیں، بڑی خوشی ہوتی ہے جب آپ کا کال آتا ہے اور آپ کے سوال بہت ہی اچھے ہوتے ہیں جو معاشرے سے متعلق، جو بالکل شعور بیدار کرنے والے ہوتے ہیں. ہمیں خوشی ہوتی ہے جب آپ کے کال آتے ہیں. بہرحال آپ دوبارہ ٹرائی کریں تاکہ آپ کے سوال کو ہم شامل کر سکیں. بھائی صاحب دوسرا موضوع ہم نے رکھا ہمایوں کبیر اور مغربی بنگال کے انتخابات کے حوالے سے. جی بھائی صاحب. اب دیکھیے یہ بڑی عجیب صورتحال ہے کہ ایک اسٹنگ آپریشن ہوتا ہے، اور ہمایوں کبیر ان کی اپنی ایک سیاسی جماعت بنگالی نام ہے، وہ مجھے وہ چڑھتا ہی نہیں زبان پر، وہ تو خیر ان کی جو بھی پارٹی ہے تو اس کے تحت تو اس میں انہوں نے مسلمانوں کے بارے میں کہا کہ یہ بڑے معصوم ہوتے ہیں، آسانی سے بیوقوف بن جاتے ہیں. یہ خیر کس حد تک انہوں نے کہا کہ یہ فرضی ہے، لیکن ایسا تو لوگ جو فیکٹ چیکر ہیں انہوں نے کہا کہ ایسے فرضی تو نہیں ہے، لیکن کہیں نہ کہیں طریقے سے ان کو جو ہے یہ طریقے سے جو ہے ان کا جو ہے ویڈیو لیا گیا ہے. تو خیر جو بھی ہو، لیکن وہ ایک بھڑکم مچا دیا، اور اس کے حوالے سے کچھ لوگ جو ہے جو مجلس اتحاد المسلمین پر بھی سوال کرنے لگے کہ بھئی انہوں نے اتحاد. اب دیکھیے اب جیسے اطلاعی مجلس نے اپنا راستہ الگ کر لیا تو خیر اب وہ بات ختم ہو جانی چاہیے. تو لیکن تو میں سمجھتا ہوں، لیکن ایک اور چیز جس طریقے اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کس حد تک نچلے سطح تک گر سکتی ہے. ویسے یقیناً گیانیش کمار جو چیف الیکشن کمیشنر ہے وہ کس حد تک گر چکے ہیں الیکشن کروانے میں، اور ان کے ساتھ بی جے پی کے ساتھ کیسی سانٹ کے سامنے جو آ رہی ہے وہ بھی اپنی جگہ ہے. دستوری ادارے کس طریقے جا رہے ہیں، اور جو کچھ پالیٹکس چل رہی ہے کس طریقے سے وہاں گھس پیٹا کے حوالے سے وزیر اعظم کی جو تقاریر دیکھیے آپ، کیسی وہ
प्रोपोगंडा फिल्मों की बड़ी अपने आप जैसा यानी हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर एक तरफ दुनिया किधर जा रही है, दुनिया के हालात किधर जा रहे हैं, ये एक प्रोपोगंडा फिल्मों की तरफ ये देखिए वो देखिए, इनको इनको इतराज़ है उनको इतराज़ है, और इस तरीके से महाजंगल राज बल्कि वहाँ जो शुरू है। तो ये बीजेपी जो है किस हद तक जो है ये, हालांकि वो गुज़श्ता 3 इलेक्शनों से पूरी शिद्दत के साथ मुकाबले वो यानी हर तरीके के हरबे इस्तेमाल कर रही है। तो मैं समझता हूँ कि हुमायूं कबीर का जो खुलासा है वो बीजेपी के जो है वो उसके नकाब के एक और नकाब निकालता है। वैसे कोई ऐसी कोई दूध की धुली हुई पार्टी नहीं है, अलबत्ता गंदे लोगों को, करप्ट लोगों को वो साफ़ करने वाली है, यानी उसको फिर से जो है वॉशिंग मशीन कहते हैं ना बीजेपी की, वो है। लेकिन उसके हवाले से जो मंडिस के साथ जो इत्तेहाद था वो मंडिस ने तो ख़त्म कर दिया। तो खैर लोग अपना इतराज़ तो ज़रूर करेंगे, लेकिन बात तो ये है कि जो इससे पहले भी देखिए मंडिस का जब मौक़िफ़ है, इससे पहले भी कह रहा था कि सालार के दौर से मंडिस बंगाल में रही, और मुझे याद है खतीब साहब जो है जो पार्टी लीडर थे वो कई कैंपेन करते थे, कई जगह जाते थे। तो ये कहना कि भाई यहाँ इलेक्शन में आप, तो ये जब जीतू बासु थे, ज्योति बासु बहुत बड़े आदमी थे मार्क्सिस्ट पार्टी के, जो उस वक्त जिस हालत में थी, जो बताने का मकसद ये है कि अब उस पर सवाल लोग, ठीक है, सवाल करने वालों को इस जमहूरियत पे कौन रोक सकता है। एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल हमीद नलगुंडा। वालेकुम सलाम जी अब्दुल हमीद साहब। जी सैयद बाखर साहब, मैं गुज़िश्ता इतवार भी आपको यही हुमायूं कबीर और गुज़िश्ता इतवार भी मैं यही हुमायूं कबीर और आपको मजलिस की सात बात के बारे में बोला था, लेकिन अब देर हो गई। मजलिस का बहुत बड़ा डैमेज हुआ, मजलिस का डैमेज हुआ, वाकई डैमेज हुआ। ठीक। और एक सवाल है मुख्तसर कि जो इस्लामाबाद में होने की कॉन्फ्रेंस वो दिल्ली में होती थी, अगर हमारे मोदी साहब हिकमत अमली करते तो वो दिल्ली में होती थी। ठीक ठीक अब्दुल हमीद साहब जी माशाल्लाह। सही है आपकी हमीद साहब कि देखिए उसलिए कहते हैं कि बुरे आदमी की दोस्ती 2 पैसे गए तो गए, दे के छोड़ देना जिसके साथ दो, अच्छे आदमी की दोस्ती 2 पैसे खर्च पे तो करना। तो ये आमतौर पर मुहावरा है। ठीक है, तजुर्बा ज़िंदगी में देखिए सियासी नशे व फराज में ऐसी चीज़ें आती रहती हैं। तो खैर यकीनन आप एक हफ़्ता भी नहीं गुजरा, आपका जो तासुरात थे वो बिल्कुल, और हमने भी उस वक्त जवाब दिया था कि जो भी मुनासिब था। अब रही बात दिल्ली में, यकीनन देखिए हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है। हिंदुस्तान हमेशा से बैनुल-अक़वामी सिफारती कारी में अहम रोल रहा है। इस मरतबा हमको ये मौका यकीनन इसलिए नहीं हुआ कि हम एक फ़रीक़ के साथ, यानी ये जो मुसल्लत करता जंग से 2 दिन पहले हम एक फ़रीक़ के साथ हो चुके थे, उसकी तायद में थे। अब जब जिस फ़रीक़ ने यानी अचानक हमला कर दिया, एक ईरान की लीडरशिप को जो है उसने जो है शहीद कर दिया, मासूम बच्चों को हलाक किया, फिर हमारे यहाँ जो मेहमान मल्ला थे उस मुल्क के, उनकी हलाकत पर भी हमने कुछ नहीं की। तो ये कहता है कि हमारी जो खारिजा हिकमत अमली है वो पूरी तरीके से नाकाम हो गई। अगर वो कामयाब होती, और ये हमारे वज़ीर-ए-आज़म तिल-अबीब क्यों गए, ये आज भी एक मुअम्मा बना हुआ है। और इनको सब चीज़ इल्म थी कि भाई 8 दिन में हम सब सफाया हो जाएगा, इसलिए वो खामोश रहे 8 दिन तक, बल्कि 13 दिन तक खामोश रहे। अरे सफाया 1 हफ़्ता हो गया, दूसरा हफ़्ता हो गया, जब कहीं वो बात, जब तेल की ज़रूरत, गैस की ज़रूरत कम होने लगी, अरे भाई यानी सप्लाई कम हो गई, स्टॉक है, तो जब कहीं वो उनके सदर से बात करे, वो भी अपनी गर्ज के लिए बात करे, ताज़ियत के लिए बात नहीं करे, जो भी मामलात हुए उनके लिए बात नहीं करे, तो ये कैसे होगा। अब देखिए दुनिया को एक्सेप्टेबल बनाने के लिए हमको थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होना, यानी लचकदार होना पड़ता है। आप एकदम किसी एक जालिम दरिंदे के साथ होकर, उसके साथ गले मिलकर, उसके तोहफे कबूल कर कर, उसके गले में जो है वहाँ की पार्लियामेंट जो भी थी उसमें जो है आप वो करके, तो ये एक हमारी जो शिनाख्त एक दरिंदा सिफत जो जेनोसाइड करने वालों के साथ हो चुकी है, अब उसमें कैसे होगा। तो कैसे एक दूसरा फरीक आपको राज़ी होगा कि भाई अरे तुम तो उसके साथ रहे, तुम कैसे आप सालिसी करते हैं। वैसे भी पाकिस्तान की सालिसी को हमने दलाल कह दिया, ये दलाली हमको नहीं आती भाई, बल्कि तो खैर जब दलाली नहीं है तो ये बड़े साफ़ सुथरे लोग हैं ना भाई, चलो ठीक है, वो दलाली छोगा उन्हें, चलो ठीक है, उसको दलाली मुबारक हो, और आप चूँकि बहुत अच्छे आदमी हैं तो आपको आप अच्छा तरीके से आपको मुबारक हो।
नाज़रीन, यहाँ पर एक हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जो मौज़ूआत हमने जिक्र किए और जो ब्रेकिंग है और जो अभी मौजूदा सूरत हाल है उस पर नज़र डालेंगे और आपके सवालात भी प्रोग्राम में फ़ोन लाइन के ज़रिए शामिल करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर। ब्रेक के बाद आपके साथ में आप सभी का दोबारा खैर मक़दम है। हमारे साथ एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। लाइन ड्रॉप होगी। मैं चाहूँगा कि कॉलर दोबारा ट्राई करें ताकि आपका सवाल हम प्रोग्राम में शामिल कर सकें। भाई साहब, इस हफ्ते डिलिमिटेशन और वुमेन रिजर्वेशन के हवाले से भी यानी बात चली और प्रधानमंत्री ने इंतखाबी मुहिम में इसका जिक्र भी किया। बिलखुसूस जो लखपति दीदी का उन्होंने जिक्र किया तो उसमें बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने ब्लेम किया कि हम महिलाओं के लिए क्या कुछ करना चाहते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये जो अपोजिशन है वो इसको आगे बढ़ने नहीं देना चाहती। देखिए, ख़वातीन के बारे में जो ख़वातीन का रिज़र्वेशन का जो मामला था वो 90 से अटका हुआ है पार्लियामेंट के अंदर जी। अब देखिए, ये कह रहे हैं कि हम डिलिमिटेशन करेंगे, इनके लिए जो है 33% करेंगे और इसके लिए पार्लियामेंट का इजलास बुलाने वाले हैं नेक्स्ट वीक। तो वो है। और रही बात ये ख़वातीन के नाम पर, सबसे ज़्यादा ख़वातीन की गुमशुदगी, ख़वातीन की असमत रेज़ी, ख़वातीन के साथ अत्याचार जो होता है उसमें हाईएस्ट यूपी के अंदर है जी। जहाँ उनकी सरकार डबल इंजन की सरकार है। सेकंड गुजरात है, वो भी वहाँ भी डबल इंजन की सरकार है। आप देखिए, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये है ना जो रिकॉर्ड करता है जी। जो ऑफिशियल है, नॉन ऑफिशियल तो तादाद बहुत ज़्यादा है। तो ये ख़वातीन, आप देखिए जितनी हथरास का वाक़या हो, नाव का वाक़या हो, या फिर अभी कल भी एक वाक़या बड़ा देखा, अब ये लोग लगे हुए हैं वो जो है ये लव जिहाद फलां, वो अब छोटे छोटे गांव के नाम भी तब्दील कर रहे हैं। वो मियाँपुर कहते हैं, मियाँपुर जो है कुछ नहीं, उसके नाम से जो है नहीं उसका नाम बदल देंगे, रविंद्र ना फलां लगा। अरे कुछ भी लगा लो यार, तुम्हारे को यही काम है। दुनिया किधर जा रही है? दुनिया में अब गैस की किल्लत, तेल की किल्लत, ये किल्लत। मैं कल बता रहा था आपको जी। 12 साल में इन्होंने हमारी जो स्टॉक कैपेसिटी है उसमें इजाफा नहीं किया इन्होंने, जबकि हमारी तलब, हमारी डिमांड्स बढ़ चुकी है, गैस के लिए हो या तेल के लिए हो। और हमारा जो खोज लगाना है तेल और गैस की, जो ज़खायर को दरियाफ़्त करना है, कोई काम नहीं हुआ इसका। खाली पड़े हुए रहे, तलाक बिल उसके पीछे, किसान बिल उसके पीछे। ये मैं समझता हूँ कि ये लोग पता नहीं किधर इस मुल्क को लेके जाएंगे। ये झूठ का पलंदा। और इलेक्शन से पहले ख़वातीन के खातों में पैसे डाल दो, ये बड़ा अच्छा मिल गया इनको। मध्य प्रदेश में ऐसा किया, हरियाणा में ऐसा किया, महाराष्ट्र में ऐसा, बिहार में किया, आसाम में किया। अब बंगाल में तो नहीं कर सकते, बंगाल में तो रियासती हुकूमत है। अब उसलिए चीख रहे हैं। जी। एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। शायद लाइन ड्रॉप हो गई। भाई साहब, इसी के साथ जिस तरह से हमने नीतीश कुमार की जो मतलब उनका एक सियासी सफ़र रहा, फिर उसके बाद हमने देखा कि एक माजूरी का वक्त भी आया, उसके बाद राज्यसभा के वो रुकन की हैसियत से हल्फ बर्दारी भी उनकी हुई। जी भाई साहब। देखिए, चंद महीने पहले इलेक्शन हुए जी। और इनकी लीडरशिप पर लोगों ने खत्ते एतमाद किया, यानी उनके कॉन्फिडेंस करके उनको वोट दिया। ये ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है। वो बुज़ुर्ग शख्स को, खैर मैं कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा उनके लिए, जी। बुज़ुर्ग हो जाने के बाद तो आपको इलेक्शन में ठहरना ही नहीं चाहिए था। क्यों इलेक्शन में, असेंबली का इलेक्शन क्यों करवाया आप? जी। तो दे देना था, बीजेपी के हवाले करना था, दे देना, बीजेपी के हवाले करता नहीं पूरी गवर्नमेंट को आप। और बीजेपी किस तरीके से डबल इंजन कर रही, करने दीजिए। एक उम्मीद थी, चलो एक सोशलिस्ट चेहरा, ठीक है, मैं आप सेकुलर है नहीं है वो मेरे को कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप राम मनोहर लोहिया के स्कूल ऑफ थॉट से निकले सो है जी। उनके ये हल्के से निकले सो हैं। कहाँ गई सोशलिज्म आपकी? जी। तो ये जो है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, जी। ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है ये पूरी तरीके से। ये समझता हूँ कि ये इसने आवाम को धोखा दिया है, ये मैंडेट को धोखा दिया इसने। ठीक। भाई साहब, तेलंगाना के हवाले से मैं जानना चाहूँगा आपसे कि तेलंगाना में हाइड्रा की जो कार्रवाइयाँ रही हैं इस हफ्ते भी, और फिर इसके साथ साथ SIR के हवाले से भी जो सवालात मौसूल हो रहे हैं। देखिए, ठीक है, गैर कानूनी है, आप गिरा दे रहे हैं, फिर ये किसकी परमिशन से? इतने साल से खड़े हुए थे स्ट्रक्चर ये जी। उस पर कितने करोड़ रुपया जो है उसके पर इन्वेस्ट किया गया था जी।
پھر یہ کون کس نے اجازت دی تھی؟ ان اجازت دینے والے عہدیداروں کو پہلے آپ دیکھیے، پہلے ان کے بارے جی میں کیا کریں گے آپ؟ جی کئی لوگ ریٹائر ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے ریٹائر ہو گئے تو کیا ہو؟ جی تو نہیں، یہ پورا طریقے سے غلط ہے، طریقہ ہے یہ، میں سمجھتا ہوں کہ اور 3-4 کیسز میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ عدالت نے ہیڈرا کو جو ہے سرزنش کی کہ یہ آپ جو مناسب کام، یہ کام مناسب نہیں ہے، آپ اس کو جو ہے باقاعدہ نوٹس دینی، ٹھیک ہے غیر قانونی ہے، فلاں ہے، لیگل ہے آپ جو کہہ رہے ہیں، تو ٹھیک ہے اس کو نوٹس دینی چاہیے تھی، ان کو جو ہے وقت دینا چاہیے تھا کہ ان کو اپنے جو ہے جو بھی اساسجات ہیں جو بھی ہیں جس نے کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہیڈرا ریونت ریڈی حکومت کے لیے مشکل بن سکتا ہے. ٹھیک ہے ہم نارتھ میں ایک بلڈوزر دیکھ رہے ہیں، وہ ایک طبقے کے خلاف ہے، جی لیکن ایک آپ کی اجازت سے ایک چھوٹا سا بریک لینے کے لیے کہا جا رہا ہے، شاید کچھ تکنیکی مسئلہ ہے. ناظرین ہم حاضر ہوتے ہیں، ایک چھوٹا سا یہاں پر بریک لیتے ہیں. ناظرین بریک کے بعد آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے اور معذرت خواہ ہیں کہ تکنیکی وجہ سے جو ہے ایک اور بریک ہم کو چھوٹا سا لینا پڑا. بہرحال ایک شاید کالر ہمارے ساتھ اس وقت جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمد معین الدین چھونی نائیڈیری بیگ سے. جی باقر صاحب اور ماجد صاحب کی خدمت میں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا سابقہ وزیر جیون ریڈی صاحب بی آر ایس میں داخل ہونے سے کیا تلنگانہ میں بی آر ایس پھر سے اقتدار پر آ سکے گی؟ اور ایک دوسرا سوال یہ ہے کہ تلنگانہ میں بی آر ایس سنتے ہیں. دیکھیں ٹی وی کی آواز اگر بند ہو تو مناسب سلو رہتا رکھ رہے ہے، ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ کم از کم سلو کر سکتے ہیں آپ، ادروائز ہوتی یہ ہے کہ آپ کی بات آپ ہی کو ریٹرن جا رہی ہے اور پھر ڈسٹربنس ہوتا ہے جس کی وجہ سے پھر فون بھی منقطع ہو جاتا ہے. تو پھر خیال رکھیں. بہرحال پہلا سوال آپ کا بالکل سمجھ میں آ گیا، واضح تھا اور سامنے آ گیا. جی میں سر. جی معین صاحب، یقیناً میرے ساتھی نے بھی، چونکہ آپ دیکھیے کہ ہمارے ایک اچھے کالر ہیں، ہر ہفتہ ہمارے بز میں آتے ہیں، اچھا لگتا ہے. ٹھیک ہے اب دیکھیے کسی بھی جماعت میں کسی شخصیت ایسی کوئی اسٹالورٹ شخصیت جو ہے جو جس کے آنے سے سارے لوگ ان کے ساتھ آ جائیں گے، حکومت تبدیل ہو جائے گی. یہ دیکھیے جب تک عوام کے مفادات کے ساتھ کوئی بھی جماعت جڑی رہے، ان کے ساتھ کھڑی رہے گی، ان کے مسائل کے لیے جدوجہد کرتی رہی، وہ جیت کا پیمانہ ہوتا ہے. فلاں صاحب آ گئے، ٹھیک ہے ان کے حلقے کے لوگ شامل ہو جائیں گے، لیکن سارے لوگ ہونے گے. ٹھیک ہے یہ 42 سال تک ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی، ٹھیک ہے ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی، ان کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچی، جس کے لیے انہوں نے اپنا ایک شخصی اقدام کیا. لیکن کسی بھی ایک شخصیت کے ادھر سے ادھر ہونا، ادھر سے ادھر ہونا، یہ پیمانہ پھر سے کسی جماعت کو اقتدار دلانے کا نہیں ہے. یہ ہماری جمہوریت ہے. ہماری جمہوریت میں جو عوام کے ساتھ کھڑا رہے گا، ٹھیک ہے بی آر ایس اگر کھڑی رہتی ہے عوام کے ساتھ کھڑی رہے گی اور ایک اچھے ایشو کے ساتھ. اب جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں، کانگریس بھی جس طریقے سے زبان استعمال کر رہی ہے، صاحب بھی لوگ بھی جس طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، یہ کوئی صحت مندانہ سیاست نہیں ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے. ہم دیکھیے الیکشن میں آپ ضرور مقابلہ کرو ایک دوسرے کا، جم کر کرو ایشو، لیکن عام دنوں میں ساتھ مل کے کام کرو. اب میں دیکھ رہا تھا آسٹریلیا وغیرہ میں جو ہے وہاں کی اپوزیشن کے لیڈر کو پوری سرکاری تقاریب میں اس کے ساتھ بالکل ایسا، ارے بھائی تو ہے ٹھیک ہے، مگر تنقید بھی کرتے، حتیٰ کہ رولنگ پارٹی بھی تنقید کرتی، رولنگ کے مطلب ارے بھائی یہ چیز صحیح نہیں ہو رہی فلاں ہوئی. اب یہ کیا ہو گیا کہ رولنگ میں جو ہے تو وہ وپ کے ساتھ رہنا، مطلب وپ ایک جاری کر دیتے، یہ اس پہ خاموشی رہنا ہے، اس پہ وہ نہیں کرنا ہے. یہ جمہوریت نہیں ہوتی. ایون رولنگ پارٹی کے اندر بھی کچھ ہو رہی، گڑبڑ ہو رہی، تو برابر اس کے جو نمائندے، منتخب نمائندے آواز اٹھانی چاہیے. یہ جمہوریت ہوتی ہے. یہاں ایسا نہیں ہو رہا ہے. ہماری جمہوریت، ہم اب سوچنا پڑ رہا ہے کہ ہم 77 سال جمہوریت کے دعوے کر رہے ہیں، کیا ہم صحیح طور پر جمہوری ہیں؟ الیکشن کیا صحیح ہے ہمارے ہو رہے ہیں؟ الیکشن پر ڈاکہ چوری کر کے کرسیاں لیتی جا رہی ہیں، کرپشن کر کے چوری لیتی جا رہی ہیں، عوام کو خاص کر عورتوں کو دھوکہ دے کر ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈال کر الیکشن سے پہلے یہ ووٹ لیے جا رہے ہیں. کیا یہ صحیح ہے؟ ہماری جمہوریت بالغ نہیں ہوئی، ابھی بھی ہماری جمہوریت بالکل بنانا ریپبلک ہے. اس وقت ابھی تازہ خبر یہ ہے ہمارے صاحب، جو اسٹیٹ آف ہرمز میں 16,000 کے قریب جو کریو ممبرس ہیں جو مختلف جہازوں میں ہیں پھنسے ہوئے، اس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ 16,000 جو افراد پھنسے ہوئے ہیں ان جہازوں میں،
اس میں آدھی جو تعداد ہے وہ انڈینس کی ہے، یعنی 8,000 سے زائد بتایا جا رہا ہے. یعنی کیا ہم اس پر بات کر رہے ہیں اور مطلب کتنا معاملہ ہمارے لیے اہم ہے بھائی صاحب، کتنا ہم متاثر ہو رہے ہیں؟ نہیں دیکھیے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم کو یعنی 8,000 سے زائد ہندوستانی پھنسے ہوئے صرف جہازوں میں اس وقت انتظار میں. اور ان کو پینے کا پانی نہیں مل پا رہا. پانی میں ہے، پانی سے محروم ہے، چونکہ سمندر کا پانی نہیں لے سکتے وہ لوگ. ان کا جو اسٹاک پائلس ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے، غذا ختم ہوتی جا رہی ہے. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں، آئیڈیالوجی کی بنیاد پر سرکار ضرور بنائیے، اس میں کوئی نہیں، لیکن آئیڈیالوجی کی بنیاد پر سرکار نہیں چلا سکتے. یہ پھنسے ہوئے ہیں. اب دیکھو، میں دیکھ رہا ہوں یو پی میں 7 مقامات کے نام تبدیل کرتے رہے، اور 2 مقامات پر جو ہے، جو میرے کو رپورٹ آئی ہے کل کی، جو کیونکہ ہفتہ اتوار چونکہ عدالتیں کچھ معاملات رہتے ہیں، لہٰذا بلڈوزر کاروائی چل رہی ہے مسجدوں کو. ارے تم اس میں کب تک بزی رہیں گے؟ ہمارا پرائم منسٹر وہ فلاں فلم دیکھو، اس میں یہ ہے، یہ فلاں دن کو اس پہ یہ تنقید کر. ارے تم کدھر جا رہے ہیں؟ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں، ہم کو 12 سال میں ہماری جو ڈیمانڈس ہے ایندھن کی، اس کو تم اسٹاک نہیں کر سکے. یہ کہہ رہے ہیں کہ 70 دن. ارے 70 دن انڈیا میں 140 کروڑ کے لوگوں کا، تمہیں 70 دن کی بات کر رہے ہیں. اب دیکھیے امریکہ، آسٹریلیا میں 3 سال 4 سال کی جو ہے ایندھن ان کے پاس اسٹاک رہتی ہے. کس طریقے اسٹاک ہوتی ہے آپ کو نہیں معلوم ہے؟ یہ جو ہے جھوٹ کی بنیاد پر. 8,000 ہمارے جو ہے سیلرز پھنسے ہوئے ہیں، ان کو کھانا نہیں ہے، ان کو پانی نہیں ہے. ایران سے بات کرو، بات کر کے ان تک پہنچاؤ کھانا. ٹھیک ہے، پاس نہیں ہو رہا ہوں گا جہاز آپ کا، ان کو تک پہنچاؤ نا کھانا. نہیں کریں گے. یہ بس ہندو مسلم لگے ہوئے رہیں گے، بس یہی کرو، ایک دفعے کو دباؤ، کرسی لو. یہ زیادہ دن کام آنے والا نہیں. ایک اور کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون، کہاں سے؟ جی میں نواب صاحب کنڈے سے سید نصیر علی بات کر رہا ہوں. ماجد بھائی باقر بھائی کو میرا سلام. وعلیکم السلام نصیر صاحب. جی سوال. جی ماجد بھائی، میرا سوال یہ تھا، یہ جو SIR کا جو چل رہا، پہلا سوال تو یہ ہے کہ ابھی اس کو جو سو ملتوی کر دیا گیا تلنگانہ میں، جون کے مہینے سے چالو ہوا بول کے بتا رہا، پھر ابھی سروے تو چل رہا برابر، یہ کیا ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے میرا، 2002 کی لسٹ میں نام ہونا ہے بول کے بول رہے. 2002 کی لسٹ میں جو ہے سو میں پرانے گھر پہ تھا کرائے سے، وہ گھر پہ میرا نام ہے، ہاؤس نمبر سے نکالا، چیک کرا، الحمدللہ میرا نام آیا، میرے گھر والوں کا بھی نام آیا. خیر اب میں دوسرے گھر پہ ہوں، وہ گھر پہ جو ہے وہ الحمدللہ میرا ذاتی گھر ہے، وہ اس میں جو ہے سو میرا ذاتی اب کارڈ بھی جو ہے سو ووٹر آئی ڈی بھی میرا اسی پہ بنایا تو نیا فریش، وہ پرانا تو ختم ہوگا، وہ تو صرف نیا بنایا میں. اب میرے بچوں کا بھی وہاں پہ ایک ہی نمبر پہ ہاؤس نمبر پہ پوروں کا ہے، بچوں کا اب ہے سمجھو. ابھی تو چھوٹے بچے 18 سال 12 سال 15 سال کے ہیں، ان لوگوں کے 18 سال والے بچوں کے ووٹر آئی ڈیاں بنا لیا اب 3 جنوں کے. تو وہ بچوں کے، میرے بچوں کا وہ نام کے ساتھ میں کیسا کمپرومائز کریں گے، کیا کریں گے لوگ؟ 2002 میں تو میرا نام ہے، بچوں کا نہیں ہے، بچوں کا ابھی حال حال میں آیا، یہ ہاؤس نمبر الگ ہے میرا. نصیر صاحب 2002 کی لسٹ میں آپ کا نام ہے موجود، آپ نے چیک کر لیا؟ جی ہو، 2002 کی لسٹ میں آپ کا نام ہے. اب مسئلہ کیا جی ہو. ہاں تو بس بالکل آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ماجد صاحب بتائیں گے اس حوالے سے. بالکل بالکل بے فکر رہیں آپ، کیونکہ آپ کے ذریعے آپ کے بچوں کا جو ہے میپ ہو جائے گا جب BLO آئیں گے، یا اس سے پہلے بھی جس طرح سے ابھی میپنگ، پری میپنگ جس کو کہا جا رہا ہے، وہ آپ قریب کے جو مجلس کے جو نمائندے ہیں یا پھر جس طرح سے کاؤنٹر قائم کیے گئے ہیں وہاں سے آپ جائیں گے، BLO اگر وہاں موجود ہوں گے تو ابھی میپ کر دیا جائے گا آپ کا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر بھی ماجد صاحب آپ کو جو ہے مزید تفصیلات. رہی بات جی دوسرا سوال باقر بھائی میرا یہ ہے، اب یہ میں اس میں لوگ کو اپنا ڈاٹا دے دوں گا. اب یہ لوگ جو ہے اس سے پہلے KCR صاحب بھی ایسی سروے بول کے کرائے تھے، کرا کے جو ہے پورے ماپا میپ کر رہے تھے، وہ آپ کے نام پہ گاڑی ہے، آپ کے نام پہ گھر ہے. میرا چھوٹا سا گھر ہے صاحب، میرا کوئی زیادہ بڑا گھر نہیں ہے، میرا 70 گز کا گھر بنے ہوا ہے، میرا وہی پہاڑوں میں ہے. اب پھر اس کے بیس پہ جو ہے انعامات چیک کر کے راشن کارڈ کٹ کر دیے، وہ کر دیے، پھر آدھار کارڈ، دوسرے مسئلے مسائل پیدا ہو گئے تو پریشانی ہے بول کے وہ بھی ڈر ہو رہا ہے. لوگ کو بتانا چاہیے یا نہیں بتانا چاہیے، اس وجہ سے میں آپ سے ذرا مشورہ لینا چاہ رہا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماجد صاحب بتائیں گے. دیکھیے آنے والے 1-2 مہینوں میں 2 چیزیں ہونے والی ہیں، آپ ذرا دھیان سے سنیں. میں دیگر ہمارے ناظرین سے بھی خواہش کروں گا چیزوں کو تھوڑا سا سماعت کر لیں. ایک تو مردم شماری کا عمل وہ کچھ ہفتوں کے بعد شروع ہو رہا ہے، جس میں آپ کو تمام چیزیں بتانے کی ضرورت ہے. یہ کوئی اس کو، یہ ڈاٹے کو کوئی آپ کے لیے استعمال یہ نہیں کرے گا، ارے بھائی آپ گاڑی لکھے، آپ راشن کارڈ کے لیے ایلیجیبل نہیں، آپ یہ لکھے اس کے لیے نہیں. یہ بالکل قانونی دستوری طور پر اس کی تحدید لگا دی گئی ہے کہ سینسس کے اندر، یعنی مردم شماری کے اندر
जो कुछ आप बताएंगे, आपके घर की हकीकत, आमदनी, आपके असासजात, आपकी जो है जो भी क्लास, सब क्लास, ज़ात, जो भी हिंदू तबके में तो ज़्यादा होती है क्लास, वो भी बताएंगे। ये बिल्कुल मख्फी रहेगी, बिल्कुल कोई डाटा नहीं रहेगा। नंबर 2, दूसरा जो मामला है, यकीनन इलेक्शन कमीशन की तरफ से अभी SIR का अमल सरकारी तौर पर नहीं हुआ है, इसमें कोई हिजान करने की ज़रूरत नहीं है। आपने कहा कि नाम है तो ठीक है, आपका आ जाएगा। रही बात बच्चों के बारे में, अब जो बच्चे 18 साल जनवरी 2026 में हो चुके हैं, उनके नाम अगर है तो ठीक है, नहीं है तो उनके नाम की एंट्री करा सकते हैं आप। तो इसमें कोई हिजान करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि बाज़ वक़्त जो है पब्लिसिटी ज़्यादा होने से भी लोगों में हिजान हो जा रहा है। ये अजीब दिख रहा मुझे। अरे भाई तुम देख लेना, चेक कर लेना, ठीक है मैं वहाँ नहीं था, तो आप जो है अगर वहाँ हैं तो आप जो है यानी मुंतकली का, पहले वहाँ रहते थे यहाँ रहते थे, एड्रेस चेंज करने का जो फॉर्म होता है वो कर दो, ख़त्म हो जाती, वो पहले वाला नाम ख़त्म हो जाता, जहाँ पहले नहीं होते थे, पहले होते थे लेकिन अब नहीं हो रहे वहाँ। तो एड्रेस चेंज करने का भी आपको ऑप्शन है, नाम में गलती है तो उसको सही करने का भी ऑप्शन है। तो ये चीज़ें, उसके अलग अलग फॉर्म्स होते हैं, वो देख लीजिए, ऐसा कुछ नहीं है। जब BO आएगा तो तफसीली जो है आप उसको बता रहे हैं। वैसे भी जो प्री मैपिंग जैसे मेरे साथी बता रहे थे, उसमें भी एक ट्रायल कर ले तो बेहतर है, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। वैसे भी कई, जैसा कि आपने कहा कि मंडीज़ की तरफ से जैसा हो रहा है, कुछ NGOs की तरफ से, कुछ दूसरी तरफ से भी, और कुछ लोग ग्रुप्स भी लगा दिए कि SIR के नाम से जो है व्हाट्सएप के जो है ग्रुप बना के, भाई इसमें ये चीज़ें होंगी, ये होंगी, तो बहुत से लोग आ गए। तो इसमें क्या है, कन्फ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है, और बात जो है मालूमात की कमी की वजह से भी ये मामला हो रहा है। जी, एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी सवाल कीजिए आपकी। हेलो जी, थोड़ा सा ज़ोर से आप बोलें ताकि आपकी आवाज़ जो है स्टूडियो में पहुंचे और आपका सवाल हम समझ सकें। जी, लाइन ड्रॉप हो गई, दोबारा आप कॉल कर सकते हैं। भाई साहब, बिल्कुल हमारे पास दो तीन मिनट बाकी रह गए हैं, और जिस तरह से तवक्का की गई थी कि जो है SIR के हवाले से बहुत सारे लोगों में खदशात हैं और इस हवाले से सवाल भी कर रहे हैं। अब एक आखिरी सवाल मैं आपसे करूंगा इस प्रोग्राम का, वो ये है कि चूँकि जंगबंदी के लिए कुछ पेशरफ्त हुई थी तो कुछ उम्मीदें बन गई थी, लेकिन अब जैसे ही वो ख़त्म हो गई है बेनतीजा, क्या हो सकता है हुर्मुज़ बंद होने की वजह से हमारे लिए क्या प्रॉब्लम, यानी ईंधन के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूँगा एक मरतबा फिर। देखिए, अगर ठीक है अमेरिका और ईरान के दरमियान जो डील होना था, जो माहिदा होना था, माहिदा नहीं हुआ जी, लेकिन ठीक है अमेरिका के साथ जो कुछ है, तो जंगबंदी का अगर सिलसिला जारी रहता है तो बहुत अच्छी बात है। हिंदुस्तान के लिए देखिए, हिंदुस्तान ईरान के साथ डील कर ले, बेहतर है कि भाई ठीक है हमारे, चूँकि हमने जो है ईरान से तेल ख़रीदना भी शुरू कर दिया है, अमेरिका ने हमको इजाज़त दे दी। खैर अमेरिका हमारा बॉस नहीं होता, लेकिन खैर जो भी हो, खैर सिफारती हमारी क्या मजबूरियाँ होंगी कि हमको उनकी परमिशन की ज़रूरत पड़ रही थी, तो शायद ले रही है। तो अब या फिर हम वो करेंसी में जो जिसका उन्होंने कंडीशन लगाई, वो करेंसी में हम अदा कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, या फिर इससे पहले 2 साल पहले की जो बात है कि इंडिजिनियस करेंसी जो ईरान की, जो मतलब हमारी और हिंदुस्तान की जो करेंसी है, उस तरीके का रेखा निकाल के हमको ईंधन की जो ज़रूरत है वो होंगी। लेकिन ईंधन की ज़रूरत में ठीक है क्रूड ऑयल तो हमको मिल सकता है, लेकिन गैस का जो मसला है, क्योंकि गैस के जो सबसे बड़े जो हमारे को जो तसीर होती है वो ख़तर का जो है तबाह हो गया, खुद ईरान का भी तबाह हुआ, ऐसा नहीं, और ये मुश्तरका था इनका जो, तो इसके लिए किल्लत तो ज़रूर होगी, ऐसा नहीं है कि यही वजह है कि हमारी जो सबसे ज़्यादा जो खपत होती है हमारे गैस की, हिंदुस्तान की जो गैस की, वो इंडस्ट्रीज़ में होती है। कई इंडस्ट्रियाँ बंद हो चुकी हैं, ठीक है घरेलू पकवान के लिए ज़रूरी है या फिर ऑटोमोबाइल के लिए ज़रूरी है, तो वो तो हमको कुछ ना कुछ किल्लत के साथ मिल जा रहा है। लेकिन इंडस्ट्री को ख़त्म होने से इंडस्ट्री का जो है मामला, एक तो सनती तरक्की में हमारी रुकावट बन रहा है, दूसरा इसका जो कैस्केडिंग इफेक्ट जिसको कहते हैं, यानी उसका जो सिलसिलेवार जो असर जो होगा हमारी ज़राअत के ऊपर, हमारी मईशत के ऊपर, हमारी जो है मैन्युफैक्चरिंग, ये चीज़ों के ऊपर, ये भी एक इसका असर हो सकता है। तो हुकूमत हिंद इसके बारे में कोई ना कोई एक राह निकाले इसके। अब ये खुश हो जा रहा, देखिए एक जहाज़ आ गया, एक भर के इतना हो गया, अरे कितने दिन चलता है, एक दिन का भी नहीं होता वो।
आप जो खुशियाँ का हमारी जो मीडिया बता रहे कि मोदी साहब जो ठीक है, लाओ भाई, मोदी साहब विश्व गुरु हैं, ठीक है आओ। या तो फिर हमारे जो बॉस बने हुए हैं ना वाशिंगटन में, उनसे पूछो भाई अल्टरनेट गैस कहाँ से मिल सकती है, वहाँ से दिलाओ भाई हमको, ठीक है पैसे बढ़ के रहते होंगे तो कम से कम कोशिश तो करो हमारे लिए, आवाम के लिए। 140 लोगों की तलब पूरी करना इतना आसान नहीं है इस मुल्क के लिए। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत कुछ ना कुछ सबील निकाले, और ये चूँकि ये एक बहुत इमरजेंसी सिचुएशन पड़ी हुई हमारे लिए, इसके लिए हम एक मुस्तकबिल के लिए एक स्टॉक पाइल बनाना चाहिए, जैसा कई मुल्कों ने बना के रखा है कि कल के दिन कोई जंग भी हो जाए, 6-6 महीने तक, 1-1 साल तक हमको मुश्किल भी हो जाए, तो हम हमारी जो ज़रूरतें हैं डोमेस्टिक, जो हमारी जो तलब होती है उसको हम पूरा कर सकें। हमने सिर्फ ये 12 साल यूं ही गंवा दिए एक तबके को नीचा करने में, उनको डिमोरलाइज करने में, उनको तबाह करने में जो है गिरा दिए। अब ऐसा मत कि जो ठीक है तबका गिर चुका होगा, अब आप अपने तबके के लिए तो बात करो ना, उनके लिए 80% लोगों के लिए तो काम करो कम से कम, ठीक है 20% तो आप नहीं मानते होंगे। तो मैं समझता हूँ कि खैर पता नहीं, मगर वो तबके के भी आप मफाद में नहीं काम कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, बहरहाल इस हफ्ते की हमने बात की, जो वाक़यात हुए, जो बड़ी ब्रेकिंग्स थी और जो मसाइल थे। अब आने वाला जो हफ्ता है वो भी काफ़ी हमारे लिए, हम ये कह सकते हैं कि बड़ा यानी देखने लायक होगा कि क्या कुछ डेवलपमेंट्स होंगे बिलखुसूस इस जंग के हवाले से, क्योंकि ये जंग अगर फिर से होती है तो फिर उसके नुकसानात और क्या होंगे, या फिर अगर रुकी रहती है तो यकीनन ये एक मतलब बेहतर बात होगी, अच्छी बात होगी। लेकिन बहरहाल हर चंद आने वाले घंटे और हर दिन जो है हमारे लिए ये काफ़ी अहमियत का हामिल होगा, और बिलखुसूस इस हफ्ते क्या कुछ डेवलपमेंट्स होंगे उसको देखना होगा। इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम आपके साथ यहीं अख्ताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।